मुस्लिम लीग नवाज की इत्तेहादी हुकूमत और तहरीक इंसाफ के दरमियान मुज़ाकरात का खेल एक बार फिर शुरू हो चुका है। दोनों फरीक एक दूसरे से मुज़ाकरात चाहते हैं, लेकिन अपनी अपनी शराइत पर। मगर इस तमाम के दरमियान इस्लामाबाद से 574 किलोमीटर और सूबाई दारुल हुकूमत से फकत 80 किलोमीटर दूर वाक़े पारा चिनार में इंसानी जानों की बेकदरी गुज़िश्ता 75 सालों से जारी है, जबकि हालिया दहशतगर्दी के वाक़यात के बाद से अब तक हालात कशीदा हैं। शायद ही कोई माह ऐसा गुजरा हो कि जब पारा चिनार के वासियों ने अपने प्यारों के लाशें अपने कंधों पर उठाकर जमीन के हवाले ना किए हों, मगर अब सूरत हाल इतनी खराब हो गई है कि पारा चिनार के वासी अपने जिगरगोशों के नन्हे लाशें उठाने पर मजबूर हो चुके हैं। और इसकी वजह दहशतगर्दी नहीं बल्कि अद्वियात की किल्लत, पेट्रोल और खुराक की शदीद कमी है। और ये सब कुछ ऐसे वक्त में हो रहा है कि जब पारा चिनार में टेम्परेचर -डिग्री तक गिर चुका है। पूरा इलाका एक ऐसे इंसानी बहरान से गुजर रहा है कि जिसमें अब तक कम से कम 29 बच्चे इलाज ना मिलने की वजह से जाँ बहक हो चुके हैं। ये इंकशाफ पारा चिनार के MS ने किया है कि जबकि हमारे नुमाइंदे साजिद काजमी के मुताबिक इस वक्त जिला कुरम में दिल, कैंसर और दीगर जानलेवा बीमारियों का शिकार कम से कम 1400 से जायद मरीज इलाज के लिए पेशावर शिफ्ट होना चाहते हैं, मगर पेशावर पारा चिनार की मरकजी शाहराह समेत तमाम आमदोरफ्त के रास्ते बंद होने की वजह से गुज़िश्ता 70 दिन से ऐसा करने से कासिर है। पारा चिनार के 4 लाख से जायद बासी एक महासरे की सूरत हाल में जिंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। जिला कुरम में कबाइल के दरमियान होने वाले तसादुम में 130 से जायद अफराद जाँ बहक, जबकि 250 से जायद जख्मी हुए थे, कि जिसके बाद ताहाल रास्ते बंद हैं। जबकि अमन अमान के हवाले से कायम किया गया जिरगा गुज़िश्ता रोज होने वाली अपनी बैठक में भी किसी नतीजे पर नहीं पहुंच सका। अलबत्ता दिसंबर के पहले हफ्ते में कमिश्नर कोहाट डिवीजन मोतसम बालाशाह की सरबराही में होने वाले जिरगा में इतना जरूर हुआ है कि दोनों कबाइल के अमायदीन की तरफ से गैर मुइना मुद्दत तक सीज फायर पर इत्तफाक के ऊपर एक कंसेंसस डेवलप हो गया है। अफ्रीकैन ने यह अहद भी किया है कि जंग या झगड़े से किसी मसले का हल मुमकिन नहीं। अशरों पर मुहित इस मसले के मुस्तकिल और पायदार हल के लिए वक्त जरूर दरकार होगा, ताहम इसके लिए दोनों जानिब से इखलास और इत्तेमाद की जरूरत होगी। अफ्रीकैन ने यह भी अहद किया है कि अपने बच्चों के रोशन मुस्तकबिल और इलाके के अमन की खातिर जिला कुरम में मुकम्मल और पायदार अमन के क़याम तक बैठे रहेंगे और यहाँ से अमन का पैगाम लेकर अपने इलाकों को जाएंगे। गुज़िश्ता रोज की तरह आज भी डिप्टी कमिश्नर जावेदुल्लाह की सरबराही में एक जिरगा हुआ है कि जिसमें अमन अमान को यकीनी बनाने पर दोनों कबाइल ने अपना मौक़िफ़ सामने रखा है और ये उम्मीद की है कि दोनों अफ्रीकैन के दरमियान जल्द तहरीरी मुआहिदा हो जाएगा। दोनों कबाइल की तरफ से यकीन दहानी अपनी जगह, लेकिन इस वक्त मकामी लोगों का सूबाई और मरकजी हुकूमत पर एतमाद का आलम यह है कि बगन जैसे मकामात जिसे गुजरने के लिए लोग पुलिस के काफिलों पर भी भरोसा करने को तैयार नहीं हैं, जबकि पाक अफगान खुलाची बॉर्डर समेत तमाम रास्ते बंद होने की वजह से जिला कुरम में गैस खत्म हो चुकी है। तंदूर और होटल बंद हैं। अशिया खुर्दोनोश, पेट्रोल और अद्वियात नापैद हो गई हैं और कुरम में अद्वियात की किल्लत की खबरों पर नोटिस लेते हुए मुशीर सेहत खैबर पख्तूनख्वा एहतशाम अली ने सोशल मीडिया पर यह कहा है कि हुकूमत सूरत हाल से आगाह है। MS पारा चिनार, MS सदरा, DHO अपर कुरम और लोअर कुरम से राब्ते में हैं और वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा के हेलीकॉप्टर के जरिए अद्वियात की तीसरी खेप जल्द भेजी जा रही है, जबकि अब तक एज वी स्पीक 2 करोड़ से जायद मालियत की अद्वियात भेजने का वो दावा कर रहे हैं। और अगर पारा चिनार तनाज़े पर नजर डाली जाए नाजरीन, तो कुरम में झड़पों के बाद हालात इस कदर कशीदा हो जाते हैं कि हालात को कंट्रोल करने के लिए फौज और FC तलब करनी पड़ जाती है। 3 अतराफ से अफगानिस्तान की सरहद में घिरी साबका कुरम एजेंसी इस वक्त एक ऐसी बदकिस्मत वादी का मंजर पेश कर रही है कि जहां जमीन का तनाज़ा फिरका वाराना जंग की शक्ल इख्तियार कर गया है। BBC की गुज़िश्ता साल की एक रिपोर्ट ने खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत में महकमा दाखिला और कबायली अमूर के इलामिये का हवाला देते हुए ये लिखा है कि जिला कुरम में 8 मुख्तलिफ ज़मीनी तनाज़ात चल रहे हैं कि जिनमें बेशतर आज़ादी से पहले के ज़माने के हैं। मारूफ सहाफ़ी खालिद अहमद अपनी किताब सेक्रेटेरियन वॉर पाकिस्तान सुन्नी शिया वायलेंस एंड इट्स लिंक्स टू द मिडल ईस्ट में ये लिखते हैं कि जब जनरल ज़ियाउल हक की हुकूमत अमेरिका की खुफिया एजेंसी CIA के अफगान प्रोजेक्ट का हिस्सा बनी, तो हिकमत अमली बनाने वाले माहिरीन ने हुकूमत को आगाह किया था कि अफगान मुजाहिदीन पारा चिनार के रास्ते कबायली इलाकों में आ सकते हैं, मगर इन मुजाहिदीन की कबायली इलाकों में आमद और रफ्त से पारा चिनार की आबादी भी डिस्टर्ब होने के खदशात थे, मगर इन खदशात पर कोई तवज्जो नहीं दी गई। जहां शिया सुन्नी के दरमियान इस जंग की एक वजह मुतजाद मजहबी ख्यालात हैं, वहीं पारा चिनार में जारी कत्लेआम को
جو بھی نام دے دیا جائے، مگر اصل وجہ زمین کا وہ تنازع ہے کہ جو تو قبائل کے درمیان کم از کم 2 صدیوں سے چل رہا ہے۔ زرخیز زمین پر سنی اور شیعہ قبائل اپنا تسلط حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ 2018 میں سابقہ قبائلی علاقوں کو خیبر پختونخوا میں ضم کیا گیا تو خیبر پختونخوا کی صوبائی حکومت نے لینڈ ڈسپیوٹس ریزولوشن کمیشن بنایا، مگر وہ کمیشن بھی اب تک کسی زمین کے تنازع کو حل نہیں کر سکا۔ گزشتہ 2 سالوں کے دوران زمین کا یہ تنازع شدت اختیار کر چکا ہے اور خصوصاً رواں سال میں لسانی فسادات میں سینکڑوں جانیں قربان ہو چکی ہیں۔ اہم بات یہ ہے کہ گزشتہ 75 سالوں کے دوران جب بھی کوئی واقعہ ہوتا ہے، علاقے کے مائدین اور قبائل کے سربراہ وقتی طور پر تنازع کا خاتمہ تو کر دیتے ہیں، لیکن مستقل بنیادوں پر اب تک یہ مسئلہ اپنی جگہ موجود ہے اور اب معصوم بچے بھی اس کا شکار ہوتے دکھائی دے رہے ہیں۔ اس وقت علاقے میں ڈی ایچ کیو پارا چنار کے ایم ایس ڈاکٹر میر حسن جان ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ڈاکٹر صاحب سے پوچھتے ہیں کہ کیا واقعی جو گورنمنٹ کلیم کر رہی ہے ان تک تمام تر ادویات پہنچ چکی ہیں؟ ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا۔ پہلے فرمائی دیجیے گا کہ بچوں کی کل ہلاکتوں کی تعداد کتنی ہے اور ساتھ میں کیا اس کا بڑا حصہ خوراک کی قلت کی وجہ سے ہی ہو رہا ہے؟ جی، اس وقت میرے پاس جو 2 مہینوں کا ڈیٹا ہے اس کے حساب سے 29 بیبیز ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی اور ان کی وجہ جو ہے وہ کئی ہے، صرف میڈیسن یا کھانا پینا نہیں ہے، بہت ساری ہے۔ اس میں بتاؤں کہ میڈیسن ایک وجہ ہے، بہت بڑی وجہ تھی جو کہ تھینکس گاڈ آج سالو ہو چکی ہے۔ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے ٹھیک ٹھاک ہمارے پاس آج میڈیسن بھی پہنچ گئی ہے انشاءاللہ، اور بھی ہماری طرف وہ روانہ کر چکے ہیں کل کی فلائٹس تھرو ہیلی یا پھر اور مینس، لیکن انشاءاللہ وہ ہمارے پاس پہنچ رہی ہے۔ دوسرا میں بتاؤں کہ سردی یہاں پہ چونکہ زیادہ رہتی ہے، چھوٹے بچے ویسے بھی پرون ہوتے ہیں سردی کو زیادہ، اور اس کے علاوہ پری میچور جو پیدائش ہوتی ہے بچوں کی، تو یہ تمام کازز ملا کے جو ہمارے پاس 2 مہینوں کا ڈیٹا ہے وہ 29 ہے۔ جی ڈاکٹر صاحب، اس وقت آپ کے ہسپتال میں کتنے مریض زیر علاج ہیں اور کتنوں کا تعلق پارا چنار کی کشیدگی سے ہے؟ جی، میں آپ کو بتاؤں کہ اس وقت تقریباً میرے پاس 80 کے قریب جو پیشنٹس ہیں وہ ایڈمٹ ہیں، اس میں بچوں کی تعداد زیادہ ہے اور بچوں کے لیے میڈیسنز تھینکس گاڈ پہنچ چکی ہے، تو اس لیے اب اور جو یوں کہہ سکتے ہیں کہ جو اسٹرینتھ ہے وہ بڑھے گی نہیں، کیونکہ ڈاکٹرز جو ہے وہ بھی وزٹ کر رہے ہیں ٹھیک ٹھاک ٹائملی اور میڈیسن بھی چونکہ پہنچ گیا، تو انشاءاللہ ایسا کوئی ایشو دوبارہ نہیں اٹھے گا۔ باقی میں بتاؤں کہ جتنی بھی پیشنٹ ہے وہ ڈفرینٹ اس کے ہیں، ڈیزیزز کے حوالے سے ہیں، اس میں کارڈیالوجی کی بھی پیشنٹس ہیں ہمارے پاس، میڈیسنز کی، لیکن زیادہ اسٹرینتھ جو تھی وہ بچوں کی تھی، تو یہ ایک ایشو تھا جو انشاءاللہ اب سارٹ آؤٹ ہو۔ ڈاکٹر صاحب، فوری طور پہ کون سی بیماریوں کی ادویات ایمرجنسی میں آپ کو درکار ہیں؟ کیا صوبائی حکومت کی جانب سے کوئی یہ رابطہ جو ہے کانسٹنٹلی کیا جا رہا ہے؟ جی بالکل، ڈیلی بیس پہ، بلکہ میں کہوں کہ ڈیلی بیس پہ کانسٹنٹلی ان کا ہمارے ساتھ رابطہ بھی ہے، دے آر کوآپریٹنگ، وہ بار بار ہمیں کہہ بھی رہے ہیں اور اپنی کوآپریشن بھی دکھا رہے ہیں۔ اس وقت زیادہ تر جو ڈیزیزز سیزن کے حساب سے، چیسٹ انفیکشنز، نیمونیا، یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہرٹ ڈیزیزز اور ڈاگ بائٹ کے کیسز، یہ اس موسم کے خاصا ہوتے ہیں۔ یہ سمجھ لیں کہ اس موسم کے اندر یہ ڈیزیزز کامن ہوتی ہیں اور اسی کی میڈیسن ہمارے پاس پہنچ گئی ہے۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر امیر حسن جان ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں، یقیناً پارا چنار کا مسئلہ ایک پیچیدہ مسئلہ ہے کہ جس کو حل کرنا نہ صرف بہت مشکل ہے بلکہ وفاق اور صوبے کو بلیم گیم کی بجائے مسئلے کا حل نکالنا ہوگا آن اے پرماننٹ بیسس۔ پارا چنار کے معاملے میں جو بھی مثبت قدم اٹھایا جائے گا، وہاں کے لوگوں کو خون ریزی سے جو جس وقت خون سے نہائے ہوا ہے پارا چنار، اور اگر وہاں کوئی توجہ نہیں ہے صوبائی حکومت کی، وہاں پہ صوبائی حکومت جو ہے وہ قدم اٹھائے، کوئی مثبت قدم اٹھائے، مرکز جو ہے ان کی بالکل ان کے ساتھ کھڑا ہوگا۔ اگر مرکز واقعی سنجیدہ ہے تو نیشنل ایکشن پلان پر صوبے کی مشاورت سے فوری اور مکمل عمل درآمد انتہائی ضروری ہے۔ ساتھ ہی زمین کے تنازع کو حل کرنا بھی کوئی مشکل نہیں۔ زمین کی مالیت کی دستاویزی ثبوت بھی موجود ہیں۔ برطانوی دور کا ریکارڈ بھی اپنی اصل حالت میں موجود و محفوظ ہے۔ ریکارڈ سے استفادہ کر کے مسئلے کو حل کیا جانا چاہیے اور اس کے ساتھ ساتھ فرقہ واریت پھیلانے والوں کو پکڑنے اور سزائیں دینے کے ساتھ ساتھ سوشل میڈیا پر ہوا دینے کے جو ایلیمنٹس ہیں ان کی بھی نشاندہی کرنی چاہیے اور قانون سازی مزید سخت نہیں، قانون کے اوپر عمل درآمد کو پہلے یقینی بنانا چاہیے۔